मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा। क्या ये कश्ती रेत पर चलेगी? क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं पानी की ऐसी लहरों का जो पहाड़ों से भी ऊंची हो। एक ऐसा दिन जब आसमान से पानी बरस नहीं रहा था बल्कि आसमान फट चुका था और ज़मीन अपने ही लोगों को निगल रही थी। ये कोई हॉलीवुड की फ़िल्म नहीं और ना ही कोई अफसाना है। ये दास्तान है इंसानी तारीख़ की सबसे पहली और सबसे बड़ी तबाही की, तूफ़ान नूह की। आखिर वो कौन सा गुनाह था जिसकी वजह से पूरी इंसानियत को डबो दिया गया? वो तंदूर क्या था जिससे तूफ़ान का आगाज़ हुआ? और वो कौन सा हौलनाक मंज़र था जब एक नबी का बेटा अपने बाप के आंखों के सामने लहरों में गर्क हो गया? आज की वीडियो में हम कुरान और मुस्तनद रिवायात की रोशनी में इस अजीम वाक़े का हाल बयान करेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद कई सदियाँ गुजरी तो इंसानों ने शैतान के बहकावे में आकर अपने ही हाथों से तराशे हुए पत्थरों को खुदा मान लिया। वूद, सुआ, यगूत और नसर ये उनके देवता थे जिनके आगे वो सिजदा करते। ज़मीन जुल्म और गुनाह से भर चुकी थी, ताकतवर कमज़ोर को का रहा था और शिर्क आम हो चुका था। इस घुटनज़दा माहौल में अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। आपने अपनी कौम को पुकारा, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो। लेकिन कौम का रद्द-ए-अमल क्या था? कौम के सरदार जो अपनी दौलत और ताकत के नशे में चूर थे, उन्होंने हिकारत से मुंह फेर लिया। उनका कहना था, हम तुझे अपने जैसा मामूली इंसान देखते हैं और तुम्हारे मानने वाले कौन हैं? बस ये चंद गरीब मजदूर और नीच लोग। अगर तुम सच्चे नबी होते तो तुम्हारे पास ख़जाने होते या फरिश्ते तुम्हारे साथ चलते। भाइयों और बहनों, ये जद्दोजहद कोई 1-2 साल या 100 साल की नहीं थी। कुरान गवाही देता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक अपनी कौम को समझाया। ज़रा सोचिए, नस्लें जवान होकर बूढ़ी हो जाती थी, पोते अपनी दादा की उंगली पकड़कर आते और नूह अलैहिस्सलाम को गालियाँ देते। जब आप उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाते तो वो अपनी उंगलियां कानों में ठूस लेते थे और अपने कपड़े चेहरों पर डाल लेते थे ताकि हक की आवाज़ न सुन सके। वो आप पर पत्थर बरसाते, आपका मजाक उड़ाते, हत्ता कि आप लहूलुहान हो जाते। लेकिन अल्लाह के इस शेर दिल पैगम्बर ने हिम्मत नहीं हारी। जब जुल्म हद से बढ़ गया और उम्मीद की कोई किरण बाकी न रही, तब नूह अलैहिस्सलाम के होंठ हिले और आसमान हिल गया। ए मेरे रब, मैं मगलूब हो गया हूँ, अब तू ही उनसे बदला ले। नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई, मगर एक अजीब हुक्म के साथ। अल्लाह ने फरमाया, हमारे आंखों के सामने एक कश्ती तैयार करो। ये हुक्म अजीब था क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जिस इलाके में रहते थे वो एक रेगिस्तान था। वहाँ दूर दूर तक न कोई समंदर था न दरिया। लेकिन नबी का काम सवाल करना नहीं, इताअत करना है। नूह अलैहिस्सलाम ने जंगल उगाए, लकड़ियाँ काटी और एक अजीम कश्ती बनानी शुरू कर दी। कौम के सरदार वहाँ से गुज़रते तो कह लगाते, ए नूह, कल तक तुम नबी थे, आज बड़ी बन गए हो। क्या ये देवहेकल किश्ती रेत पर चलाओगे? पूरा शहर उनका तमाशा बनाता, बच्चे उन पर आवाज़ें कसते, मगर नूह अलैहिस्सलाम का जवाब बड़ा पुरसुकून होता, आज तुम हम पर हंस रहे हो, अनकरीब एक वक्त आएगा जब हम तुम पर हंसेंगे। कश्ती तैयार हो गई, 3 मंजिला, मजबूत और वसी। अब अल्लाह के वादे का वक्त आ पहुंचा था। अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को एक निशानी बताई थी कि जब तंदूर उबल पड़े तो समझ लेना अजाब आ गया है। और फिर वो लम्हा आ ही गया। एक घर के आम से तंदूर से आग के बजाय पानी का फवारा उबल पड़ा। ये ज़मीन के फटने का ऐलान था। साथ ही एक और मौजज़ा रोनुमा हुआ। जंगल के जानवर, शेर, हाथी, भेड़िए, सांप और परिंदे
جو ایک دوسرے کے دشمن تھے آج اللہ کے حکم سے سر جھکائے قطاروں میں کشتی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ہر جانور کا ایک جوڑا نر اور مادہ کشتی میں سوار ہونے لگا۔ یہ منظر دیکھ کر لوگوں کے دل دہل گئے، مگر ان کی قسمت میں ایمان نہیں تھا۔ جب آخری ایمان والا اور آخری جانور کشتی میں سوار ہو گیا تو کشتی کا باری دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا۔ باہر خوفناک خاموشی چھا گئی۔ پھر آسمان کا رنگ کالا سیاہ ہو گیا۔ بادلوں کی گرج نے دلوں کو دہلا دیا۔ قرآن کہتا ہے، ہم نے آسمان کے دروازے موسلادھار پانی کے ساتھ کھول دیے۔ یہ عام بارش نہیں تھی، ایسا لگتا تھا جیسے سمندر کو آسمان پر الٹ دیا گیا ہو۔ اور صرف اوپر سے نہیں، زمین نے بھی اسے پوشیدہ چشمے اگل دیے۔ اوپر کا پانی اور نیچے کا پانی مل گئے۔ پانی کی سطح تیزی سے بلند ہونے لگی۔ بازار، گھر، محلات سب تنکوں کی طرح بہنے لگے۔ وہ بت جن کی پوجا کرتے تھے، وہ سردار جو کہتے تھے کہ ہمیں کوئی نہیں ہرا سکتا، آج سب زندگی کی بھیک مانگ رہے تھے۔ کشتی پانی کی پہاڑ جیسے لہروں پر ہچکولے کھا رہی تھی۔ اچانک نوح علیہ السلام کی نظر پانی میں ڈوبتے ہوئے ایک شخص پر پڑی۔ وہ کوئی اور نہیں، ان کا اپنا سگا بیٹا کنعان تھا۔ ایک باپ کی ممتا تڑپ اٹھی۔ طوفان کے شور میں نوح علیہ السلام نے پکارا، اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ سوار ہو جا، آج کافروں کا ساتھ نہ دے۔ بیٹا بھی اپنی قوم کی طرح ضدی اور متکبر تھا۔ اس نے لہروں سے لڑتے ہوئے جواب دیا، مجھے تمہاری کشتی کی ضرورت نہیں، میں اس سامنے والے اونچے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے آخری بار سمجھایا، اے بیٹے، آج اللہ کے امر سے کوئی بچانے والا نہیں سوائے اس کے جس پر وہ رحم کرے۔ ابھی باپ اور بیٹے کے درمیان بات ہو ہی رہی تھی کہ ایک خوفناک لہر اٹھی، پہاڑ جیسی لہر، وہ دونوں کے درمیان حائل ہو گئی۔ نبی کا بیٹا اپنی آنکھوں کے سامنے ہمیشہ کے لیے غرق ہو گیا۔ نہ نبی کا بیٹا ہونا کام آیا، نہ پہاڑ کی اونچائی۔ 40 دن تک یہ طوفان جاری رہا۔ پانی اتنا بلند ہوا کہ دنیا کی سب سے اونچی چوٹیاں بھی ڈوب گئی۔ روئی زمین پر کوئی انسان، کوئی حیوان زندہ نہ بچا سوائے ان کے جو کشتی میں تھے۔ پھر اللہ کا جلال ٹھنڈا ہوا اور رحم کا حکم ہوا۔ آواز آئی، اے زمین اپنا پانی نگل جا، اور اے آسمان تم جا۔ پانی اترنے لگا اور کشتی جودی پہاڑ پر جا ٹھہری۔ نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی زمین پر اترے۔ یہ ایک نئی دنیا تھی، ایک نئی شروعات تھی۔ آج دنیا میں جتنے بھی انسان بستے ہیں وہ سب ہی ان بچ جانے والوں کی اولاد ہے۔ اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، طوفان نوح صرف ایک قصہ نہیں بلکہ ایک وارننگ ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جب انسان سرکشی میں حد سے بڑھ جائے تو پھر اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے۔ اللہ ہمیں عبرت حاصل کرنے کی توفیق دے۔ اگر آپ کو یہ ایمان افروز ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کریں اور کمنٹ میں سبحان اللہ لکھ کے۔ ایسی مزید ویڈیوز کے لیے AK وائس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔